मुबारक हो, बहुत मजा आ रहा है. जिन्होंने किसी ने ना ट्विटर पे शायद मेरे ख्याल से अली कहा था कि मैं ना माहौजारियाँ क्रिकेट एनालिसिस सुनने के लिए नहीं आता हूँ. आई एम कम्प्लीटली ऑन बोर्ड विथ यू, ठीक है, और आइंदा हम कभी इस बारे में बात नहीं करेंगे, सिर्फ सरसरी सा जिक्र करेंगे. लव यू ये ज़मान खान फॉर योर डेथ ओवर बॉलिंग, ठीक है, और आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड उस टाइम पे लग रहे थे, वो ज़मीन पे भी मार रहे थे कि आई शुड हैव गॉटन इट डन, लेकिन कोई बात नहीं, यू विल गेट एम्पल अपॉर्चुनिटीज. दिस वाजंट इवन अ टूर्नामेंट, दिस वाज मोर लाइक अ रेन एंड सैलाब सॉर्ट ऑफ अ थिंग, ठीक है, जो कि वाजंट इन आवर फेवर एनीवे. बाकी मैं किसी चीज़ पे बात नहीं करना चाहती. आपने मना कर दिया तो इसलिए आज मैं भी नहीं करूंगा, वरना मैंने कर देना था. एक बॉल भी नहीं देखी मैंने. और ये बैठ गया ना, पुराने इंडियन गाने जो है ना, कहते गीत तो ये होता है, ठीक है, गीत में लाड़ के उस चक्कर में पड़ा हुआ था. आई वाज लाइक, ये बंदा सही जा रहा है जिंदगी में. वी आर द वंस हु आर फक्ड, ठीक है, बाय इन्वेस्टिंग इन अ स्पोर्ट जो कि हमें इतना जलील करती है. पर एनीवे, आई एम नॉट गोना से एनीथिंग एल्स. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं तज्जिया नहीं कर सकता था. मैं बगैर देखे मैच का तज्जिया पूरा कर सकता हूं. मुझे पता है आपने फिर वही कहना था, लानत है, इस फॉर्मेट को खत्म कर दो, इन दो बंदों का वैसे कोई फायदा नहीं है. तो हमें तो पता है कि आपके अब हमें याद हो गया भाई अली पूरा का पूरा कि अली क्या कहेगा. पर एनीवे, खैर, वी विल कम टू द मेन कंसर्न्स. और मेन कंसर्न्स के अंदर है कि चीफ जस्टिस, ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो बंदयाल साहब, ऑनरेबल आप कह सकते हैं? नहीं है अभी हैं, कहना है. अच्छा था, हाँ, आज ही तो उन्होंने वो बिल जो है नैब का, जो तरमीमी बिल बड़े ज़ोरों शोर से प्रेजेंट किया गया था बाय पीटीएम, हैज़ बीन रिवर्टेड, ठीक है, और उसके मुताबिक वो सारे जो इन्वॉल्व थे उनके खिलाफ भी केसेस जो है वो अब एक्टिव हैं. किसी भी टाइम पे आप उस पर वो कर सकते हैं. एंड यार, मैं 3 दिन पहले जो हमारे केयर प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने कहा था कि हम इस पर एक्शन लेंगे अगर अदालत ने कोई इस तरह का फैसला लिया, अदलिया ने, एंड इट हैपेंड, ठीक है. 3 दिन पहले ये उन्होंने कहा था. नहीं, लेकिन काकड़ साहब को क्या प्रॉब्लम होनी है इसमें? नहीं, कहने हो सकता है उनके खिलाफ भी केसेस खुलने हो. नहीं, उनको है ना, नैब में काकड़ साहब का केस है एसिड बियॉन्ड मींस का. थोड़े से परेशान हो गए कि हाय, यहाँ तो कोई किसी का नहीं है. नहीं, देखिए, काकड़ साहब को इसमें कोई मसला नहीं होगा. सब पहली चीज तो ये है कि आप बहुत ज्यादा खुल के तो इस पे बात नहीं हो सकती. नहीं करें, लेकिन तो करें. देखिए, एक तो बहुत शुगल लगा. हाँ, ये शुगल बहुत आया है. नहीं, वो शुगल क्या है कि वो जो पिड्डम कहती होती थी ना कि जब उनको कहते थे ना कि यार ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करके आपने खाची मारी है, तो वो ना एंड पे शुरू में तो था कि नहीं हम मुल्क बचा लेंगे, फिर होता था हम फलाना करेंगे, टमकाना करेंगे. एंड पे ना वो इस चीज़ पे आगे थे कि चलो हमने अपने केस तो ख़त्म करा लिए ना. निरी खाच. अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि ये जो था, अब जो इसकी आ रही है ना तौजीहात की, ये क्यों किया गया है, उसमें है कि जी देखें, अब वो गिरफ्तार करना इसके ज़रिए आसान होता है. किसी को पकड़ना हो, आपने कह दो एसिड बियॉन्ड मीन्स. या वैसे भी नैब का केस वो अब तो 50 करोड़ वाली ख़त्म कर दिए ना कि उससे नीचे की, अब तो सारे के केस खुल जाएंगे. हाँ, मतलब अब वो तरमीमी चीज़ें तो नहीं रह गई ना उसके अंदर. फिर तीसरी चीज़ ये भी कि जो इन्होंने कहा था कि 14 दिन से ज़्यादा का रिमांड नहीं हो सकता, तो वो भी वापस हो गया कि 90 दिन का भी रिमांड हो सकता है. अच्छा, लेकिन अगेन मेरा नहीं ख्याल ये इसलिए हुआ है, ठीक है. उसकी वजह ये है कि इस मुल्क में अगर किसी को गिरफ्तार करना मकसूद हो तो उसकी राह में कभी कोई कानून रुकावट बने. You can pick them for anything. हाँ, और यहाँ पे तो गिरफ्तारी तो एक बड़ी मतलब ऑन पेपर एक बड़ी वैलिड सी चीज़ होती है. इधर तो लोग गायब भी हो जाते होते हैं. यहाँ पे तो बंदा वैसे ही किसी जगह खड़ा होता है, उसको उठा के ले जाते हैं कि तुम यहाँ खड़े नहीं हो सकते बाय लॉ, ठीक है. ये जो कराना था ना, मेरा फिर वही बात है कि वो जो भी इधर से कोई रिकवरी होती होगी, ठीक है, उसमें अब मैं क्या कहूँ कि तुम हमें मंजूर हो इसी तरह. तो बारह सारों ने बैठ के सोचा होगा कि यार इन्हें दोबारा फाल करो, क्योंकि वरना तो नैब बिल्कुल इररेलेवेंट चीज हो गई थी ना. It also affects on the functionality of all other इदारे. अब हम क्या करेंगे अगर इस तरह की आपने restrictions लगा दी. अभी तो every day there was a new case, इसको पकड़ लो, उसको पकड़ लो. Everyone ran out of fun, ठीक है. And also I think I always believe कि जाते जाते किसी ना किसी हर बंदे ने एक तोहफा देना होता है. ये इनका तोहफा था कि वो तोहफे का भी, हाँ, तोहफा कह लो, क्योंकि मसला पता है कि इधर बड़ी खतरनाक रूमर्स चल रही थी. वो चल अभी भी नहीं है, लेकिन फिर वही बात है, मतलब ये रूमर्स जो चाहे में गोइयाँ नहीं होती, वो था जी कि कोई पता नहीं इस दफ़ा एक्स चीफ जस्टिस जेल ही चला जाए. सो इस किस्म के भी मामला चल रहे थे. क्या हो गया? आप तो सीरियसली हो गए.
تو مطلب پھر بھی بات ہے ہمیں نہیں پتہ ان میں کچھ سچائی ہے کہ نہیں, بس مارکیٹ میں ایویں جو چیزیں نہیں, لوگ جو راہ چلتے جو کہہ رہے ہوتے ہیں یہ اس طرح کی چیزیں. پریزیڈنٹ سیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ اینو بھی جیڑا ہے نا جیل وچ پا دیو. تو بہرحال وہ ہمیں نہیں پتہ یہ کیوں ہوا ہے, ہم تو آپ کو پتہ ہے اس صوفے سے اٹھتے ہی نہیں. ہاں جی بالکل ایگزیکٹلی. خیر اینی وے گڈ لک چیف جسٹس صاحب. چیف جسٹس صاحب جو ہیں ان کا گھر بھی انہوں نے, چیف جسٹس ہاؤس بھی خالی کرا لیا ہے انہوں نے, ٹھیک ہے. اچھا علی, وین ایور پریزیڈینشیل ہاؤس آتا ہے یا پرائم منسٹر ہاؤس آتا ہے تو میاں صاحب آتے ہیں اور وہی گولڈن پینڈو پردے لگوا لیتے ہیں, جہاں تک مجھے پتا ہے, ٹھیک ہے. وہ پوری ڈیکور چینج ہوتی ہے. یہ لوگ بھی سارا چینج کرتے ہوں گے کہ دیر لائک بس سی ہے, ٹھیک ہے, ایسے ہی رہنا ہے. اس ملک میں کوئی ہے جو کہتا ہو کہ بس ٹھیک ہے, مطلب مجھے نہیں پتا کہ یہ کیا کرتے ہیں. بردار ہے نا سارے, تو یو نو مجھے پتا کچھ نہیں ہے, میں تو ویسے ہی میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس ملک میں کوئی ہے ایسا جو کہتا ہو کہ بھائی ٹھیک ہے جو بھی چل رہا ہے. پتہ نہیں میں درویشی ڈھونڈنے کیوں نکل گئی, جب سے میری جاب ختم ہوئی کہتی ہوں رہن دو, کسی چیز کی لوڑ نہیں ہے. سو آئی واز پروجیکٹنگ مائی سچویشن آن ہم کہ ہر بار آ کے چیزیں بدلتی ہوں گی. اینڈ واٹ از لائک دا پروسیس آف ٹرانسفرنگ. دیکھیں یہ تو آپ ان کی مہربانی کنسیڈر کرنا, اگین مہربانی یا پریشر یا وٹ ایور, کہ انہوں نے جس دن ان کا آخری دن تھا اس سے 1 دن یا 1.5 دن پہلے گاڑی خالی کر دیا. واہ. ورنہ تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی دن لگتے ہیں کافی سارے, اور یہ بیوروکریٹس کے کیسز میں تو مہینوں, کئی دفعہ سالوں لگ جاتے ہیں. اپنے اوریہ مقبول جان صاحب میرے خیال میں 4 سال ایکسٹرا رہے ریٹائرمنٹ کے بعد. یہ ایگزامپل ہے, یو کین ڈو اٹ. سو لیکن یہ تو ان کو کلیپو کرنا چاہیے ان کے لیے, اور ویسے بھی ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں. ہاں دوسرا یہ ہے کہ وہ جب ان کا عشائیہ تھا, کوئی بھی نہیں آنا چاہ رہا تھا اس میں, آپ ہمیں بلا لیتے. نہیں وہ ہمیں تو بالکل بلا ہی لیتے, نہیں ہمیں نہ بلاتے, اس وقت ہم ان کے ساتھ نظر آنا چاہتے. کم آن علی, آپٹکس نہیں, these people are always relevant, ٹھیک ہے نا, تو جانا چاہیے. سو لیکن اس میں آپ دیکھیں کہ لیٹ آئے پر اینڈ میں فائز صاحب آ گئے. ہاں, اور بیسیکلی وہ دکھانا, مطلب بیسیکلی وہ بھی ہے کہ جیسے بھی تھے ہمارے تھے, تو اب آگے بعد میں آپ اگر اس طرح کا سوچیں گے کہ ہم نے یہ وہ کرنا ہے تو ہم پیچھے کھڑے ہوں گے, اس طرح کی. مطلب آپ کو مرزا پور کا وہ ڈائلاگ یاد ہے نا, وہ ظاہر ہے ڈائلاگ ادھر ریپیٹ شروع والا پارٹ نہیں کہتے ہیں کہ یہ ہے, یہ امپارٹنٹ نہیں ہے, ہمارے بیٹے ہیں, یہ امپارٹنٹ ہے. So yeah, that is یہ ایک تو میں جو جڑی آواز تو یہ اس کو بند کر دو نا یہ. اچھا مجھے نا ہر کسی کے واٹس ایپ پہ نا ہاتھ بھی لگاتے ہوئے ٹینشن ہو رہی تھی, ایز اف اٹ از سم سارٹ آف اے بام, ٹھیک ہے. تو خیر اچھا اینی وے, لیکن فائز عیسیٰ آئے, اینڈ آلسو فائز عیسیٰ ہیز سیٹ دا, جو ان کی پہلی ہیئرنگ ہے انہوں نے اسی چیز پہ لگا دی ہے جو عدالت کی جو وہ پروسیجرز اینڈ وہ والا تھا جس کو انہوں نے ویسے ہی کالعدم قرار دے دیا گیا تھا, انہوں نے دوبارہ اسی کو ہی لگا دیا ہے کہ we're going to talk about it the first thing I joined the office. کیونکہ وہ اس میں جو ہے نا پیرایا ڈیسائیڈ ہونا نا کہ کیا چیز عدالت کی حدود میں ہے کیا چیز نہیں ہے, وہ تو کئی کیسز وہ لے ہی نہیں رہے تھے نا کہ جی جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوگا تب تک میں ان کیسز کی پروسیڈنگز ہی نہیں ہو سکتی. سو انہوں نے 18 کی وہ تاریخ طے کر دی ہے. باقی آپ دیکھیں یہ سال جو ہے یہ بہت انٹرٹیننگ ہوگا, بہت لوگ روئیں گے اور مسلسل روتے ہی رہیں گے. ہاں مطلب جن لوگوں کو میمو گیٹ یاد ہے تو فائز صاحب جو ہیں یہ مطلب آنریبل, وی لو ہم, بیسٹ فائز ایور. بہترین فائز. ہاں باقی یہ ہے کہ اب یہ یار یہ کوئی موقع تھا کہ انہوں نے اس وقت نیب والا وہ سارا بحال کر دیے, رنگ چپنگ دا پا دیتا ہے. ہاں مطلب آپ بھی دیکھیں کہ اتنی مشکل سے محسن بیگ کو بھیجا تھا کہ میاں صاحب 21 تاریخ کو آ جائیں, انہوں نے پیچھے سے یہ کھول دی. یار میاں صاحب اب دوبارہ ڈیٹ اناؤنس کریں گے اور کہیں گے اب میری طبیعت پھر خراب ہو رہی ہے, اب میں نہیں آ سکتا, میرے ڈاکٹر سے مجھے منع کر دیا ہے. بھائی ان کو اس سے کوئی یقین دلائے کہ یہ فی الحال اس کے شکنجے میں پی ٹی آئی آئے گی, بعد میں یہ ان کے خلاف بعد میں استعمال ہوگا, محبت اب نہیں ہوگی, یہ کچھ دن بعد. تو ہو سکتا ہے وہ اگر ان کو پھر سے کسی نے وزیر اعظم بنا دیا, ہماری بدقسمتی یہ ہے, تو وہ پھر بیچارے 2 سال یا 3 سال بعد ان کے خلاف پھر کیسز نکل آئیں گے. آئی تھنک ہی از گونا پلے سیف as long as he can. یار بس میں یہ ملک ڈیزرو ہی نہیں کرتا میاں صاحب کو. عمران خان والے بھی یہی کرتے ہیں, تم لوگ ڈیزرو نہیں کرتے, ٹھیک ہے.
تو خیر anyway let's see what happens if میاں صاحب is coming or not. اس دن شہباز شریف نے بڑے اس میں نہیں شہباز شریف کا پیروڈی اکاؤنٹ کوئی نا چلا رہا ہے, اس نے نا اس پہ لکھا کہتا ہے کہ کون میرے ساتھ ایئرپورٹ پہنچے گا, کہتے ہیں کوئی بھی نہیں کیونکہ آپ کبھی پہنچے تھے وہاں پر. لیکن یہ ہے کہ دیکھتے ہیں اس دفعہ کون ایئرپورٹ پہنچتا ہے. ہاں نہیں دیکھیں میں جو ہے پہلی معذرت کر رہا ہوں, میں دھوپ میں نہیں خراب ہو سکتا, لیکن جب میاں صاحب لینڈ کریں گے تو پہلی صف میں ہوگا آپ کا بھائی ٹی وی کے آگے اے سی لگا کے اور چانٹ کرے گا کہ دیکھو دیکھو کون آیا, شیر آیا. میں شاید ایئرپورٹ چلی جاؤں. اٹس ناٹ دیٹ آئی سپورٹ ہم اور سم تھنگ, شوہر ارے مزہ بڑا آتا ہے, ان کے نعرے بڑے مزیدار ہوتے ہیں. بھائی جان 350 روپے لیٹر پیٹرول ہے میرے ساتھ ہے نا ایئرپورٹ تو اچھا میں بالکل 2 منٹ کی ڈرائیو ہے تو مجھے نہیں وہ جو ہے نا اس میں کوئی مسئلہ ہونا. خیر اینی وے جس پہ مجھے یاد آیا پیٹرول آج رات مہنگا ہو جانا ہے. آپ لوگ ڈلوا لیں اگر آپ کو لگتا ہے وہ تھوڑا سا بچا سکتے ہیں تو. نہیں لیکن ملے 3000 سے اوپر کا ڈال ہی نہیں رہے, کل سے ہی نہیں ڈال رہے پیٹرول پمپ والے. دس از پریویلنٹ. آپ کہاں تھے, آپ نے کہاں سے ڈلوایا تھا یہ؟ گلو سے بھی, گلبرگ سے بھی, ٹی ایچ اے سے بھی. 3000 سے اوپر کا نہیں ڈال رہے. اچھا جو کینٹ ہے گرجا چوک, اگر وہاں پہ لوگ رہتے ہیں, میری پہلے بھی ایک دفعہ میں نے بات کی تھی تو کسی نے کہا تھا کہ وہ بہت ہی آنیسٹ پیٹرول پمپ ہے. گرجا چوک کے اراؤنڈ جو ہے وہ آپ کو فل اس وقت دے رہے ہیں, جتنا مرضی آپ اس میں ڈلوائیں, لیکن وہ کارڈ سے پیمنٹ نہیں لے رہے ہیں. وہ کہہ رہے کہ جی نیٹ ورکس ڈاؤن ہے. دیکھیں وہ ڈائریکٹلی سراسے منیر کے نیچے آتے ہیں. بھائی کنوینئنس تھا نہیں, ٹھیک ہے, اگر میں وہاں رہتی ہوں تو کسی وجہ سے ہی رہتی ہوں. ہاں سو وہ کیسے کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ساری ہر طرح کی فیولنگ ہی وہاں پر ہونی ہوتی ہے. سو پیپل ان کینٹ یو ڈونٹ نیڈ ٹو پینک, پلیز آرام سے جائیے, فل کرا کے آ جائیے. خیر اچھا جی آگے چلتے ہیں. یار اچھا اس پہ بھی بول کے نا ٹیوے ہمارا ظاہر ہے ابھی وہ گھنٹے ڈیڑھ میں آ جائے گا. اب مطلب ابھی کیا ٹائم ہوا ہے, ابھی بجے ہیں 6, تو 7:30 8 بجے تک ہمارا ایپیسوڈ آن ایئر ہو جائے گا. اور کوئی میرے خیال میں 10-11 بجے تک پتہ لگے گا کہ پرائسز کتنی اوپر گئی ہیں. کوئی کہہ رہا ہے 20 روپے کی سمری گئی ہے, کوئی کہہ رہا ہے 15 روپے کی سمری گئی ہے. میں ٹیوا لگا رہا ہوں کہ قیمت 10 روپے بڑھے گی. آپ بھی اپنے اپنے ٹیوے لگائیں. کامنٹس میں بتائیے گا تب تک جب تک یہاں پیٹرول ڈلوا نہیں رہے ہیں تو بتائیے گا کہ کتنا بڑھنا ہے. اچھا سو I'm gonna move to PIA because it's a very heated subject right now, ٹھیک ہے. اور PIA کے 2 جو جہاز ہیں, ایک دبئی میں اور دمام میں, جو ہے اوور انپیڈ فیول بلز کی وجہ سے جو ہے وہ اتار لیے گئے تھے. ان کو اجازت نہیں دی گئی کہ وہ اپنے فنکشن برقرار رکھ سکیں. اور آئی تھنک آج وہ کاکر صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ پلیز ایکسیلریٹ دس پروسیس آف پرائیویٹائزنگ PIA. اور وہ میں سلمان جو ہیں کیا نام جو ان کے رہے ہیں سلمان صوفی جو ہیں, وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ مطلب دیر از جسٹ, ایک تو ہمیں نا اس کانسیپٹ سے بڑی محبت ہے, نیشنل ایسٹ, وہ تباہ ہو جائے, برباد ہو جائے, نیشنل ایسٹ آپ اس کو نہیں بیچ سکتے. تو ہی از آف دا اوپینین کہ ہاں جی اس کو پرائیویٹائز کر دینا چاہیے. آلسو آئی واز ریڈنگ لائک ٹل 2022 والی پر پلین جو اسٹاف تھا PIA کا وہ 500 پیپل تھے پر پلین 2022 تک. اس کے بعد انہوں نے مڈ وے جو ہے اس کا اسٹاف گھٹانا شروع کیا, وچ از اراؤنڈ لائک 250 ناؤ, وچ از ناٹ آئیڈیل ان دا ایئر انڈسٹری, ٹھیک ہے, فلائنگ انڈسٹری میں. تو don't you think they should go ahead with this privatization if someone is ready to take it? نہیں یہ جو 2008 سے 12 کے درمیان میں جب پرائیویٹائز ہو رہا تھا, ٹرکش ایئر لائن کے ساتھ ڈیل بن رہی تھی, وہ اتنے اچھے پیسے بھی دے رہے تھے اور اتنے سارے روٹ بھی ہمیں مل جانے تھے. تو تب یہ جو آج کہہ رہے ہیں کہ جی پرائیویٹائز کر دینا چاہیے, یہ تب اڑے ہوئے تھے کہ نہیں ادارہ ہمارا, یہ پیسے بنانے لگے ہیں, روکو ان کو. ہم منہ کے ساتھ یہ نہیں کر سکتے. کی کرنا ٹیل می اب کیا کرنا ہے. تو یہ پرائیویٹائزیشن پلیز اس کی کر دیں. لیکن وہی بات ہے کہ کون لے گا نا, مسئلہ تو وہاں آ رہا ہے. ہاں مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو سارا اس کا خسارہ ہے وہ کیا آپ پے کر کے کسی کو پکڑاؤ گے یا آپ کسی کو کہو گے کہ تم لے لو, یہ ہم 5 سالوں میں پے کر دیں گے, پھر تجھے نہ دیتا تو کی کرے گا. آپ نہیں دیں گے. اس طرح کے اتنے سارے مسائل. اچھا پھر بات, اچھا وہ خیر میں اگری کرتا ہوں کہ نہیں بکتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے, نہیں بکتا تو ویسے ہی بند کر دو, ٹھیک ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ میں بھول گیا ہوں تیسری چیز کیا تھی. لیکن اس میں جو ہے نا باقی چیزیں ایڈ کر دیتے ہیں کہ جی یہ پیٹرول نہیں مل رہا ان کو, اس کی وجہ سے یہ 2 پلین کھڑے ہو گئے. کتنے پلین آپ کے اس لیے کھڑے ہو گئے ہیں کیونکہ آپ کو
स्पेयर पार्ट्स नहीं मिल रहे। अच्छा, ये पेट्रोल के पैसे देने के लिए या स्पेयर पार्ट्स के पैसे देने के लिए क्या चाहिए? डॉलर ही चाहिए ना। अच्छा, अब अगर वो डॉलर चाहिए तो चलो ठीक है, वैसे तो तकरीबन 10% डॉलर की प्राइस नीचे आ गई है, और उसकी वजह ये है कि इन्होंने वो अफ़गानिस्तान वाला सुना है कि कुछ दिनों के लिए वो बंद किया था। इसका मतलब है कि तकरीबन 10% हमें जब से अफ़गानिस्तान वाला मामला खुला है, मतलब खुला से मुराद है शक्ल्स ऑफ स्लेवरी ख़त्म हुए हैं, तो ये हम इधर से कुछ मैनेज करने की कोशिश कर रहे होंगे, उनका फॉरेक्स या व्हाटएवर जो भी था, वी डोंट नो, तो हमें तब से 10% हम लोगों को एक्स्ट्रा पड़ रहा है इस वजह से। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि चलें ठीक है, ये बड़ी अच्छी बात है, अगर मज़ीद ये रोक के रख सकते हैं। वैसे तो फिर वही बात है कि किस तरह रोकेंगे, क्योंकि वही बात है कि जिनके इंटरेस्ट हैं, जो करते हैं, वो उनको कैसे हाथ डाला जा सकता है। बट ये देने के लिए अगर डॉलर नहीं है तो ये जो हमें बार बार सुना रहे हैं कि हम डॉलर को 250 पे ले आएंगे, डॉलर को पता नहीं यूं कर देंगे, हम इतनी खुशहाली, कैसे है ही नहीं। मैं तो मुझे इस चीज़ की बिल्कुल समझ नहीं आती, जो चीज़ आपके पास है नहीं है तो आप उसको कैसे उसका रेट को भी फिक्स कर सकते हैं। पर एनीवे गाइस, मैं एक्चुअली एक ना हाँ, आज जो है इंग्लिश टीवी ना, इस पे एक पूरी स्टोरी आई हुई है अबाउट द मूवमेंट ऑफ the handling of dollars in Afghanistan and all of that. So if you can get a hold of it, ठीक है, तो आप ये पढ़िएगा, and I think it has all the information. Bloomberg वालों ने भी इनको कोट किया हुआ है। और वो जो मुझे बात भूली थी याद आ गई है इसी को लेके, और वो बात ये थी कि जब से ये PIA को जब एक्चुअली बिक रहा था, वो पूरी इस पे रिपोर्ट है कि तब बेच दिया होता तो तब से लेके अभी तक में पता नहीं 1000 अरब का नुकसान हो चुका हुआ है। ठीक है, इसी तरह वो रिकोडिक था जी, ठीक है, वो उस तब से लेके अभी तक में वो $7.5 बिलियन का तो केस ही चल रहा है खाली। ठीक है, अच्छा, इसी तरह स्टील मिल थी, ठीक है, उस पे पता नहीं कितने, तो अच्छा, और इसके बाद ना जब वो बात होती है ना कि यार वो चीफ जस्टिस के रोल की, तो एकदम से ना ये जितने लोग हैं, अच्छा ये मैं ना वैसे एक और चीज़, मैं अनकरीब मैं चाह रहा हूँ कि एक कोर्स शुरू हो, उसकी 5000 रुपये फ़ीस हो, लोग उसमें इंडक्ट हों, मैं वो कोर्स कराऊँ, हाउ टू स्पॉट अ पटवारी। ठीक है, 20 easy steps to spot a patwari. You're alienating an entire market of possible viewers by doing this. लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या है, ये जब भी बात होती है, अच्छा जाहिर है अदलिया का रोल कोई बहुत अच्छा नहीं रहा, और वही बात है कि अगर आप सोचो कि अच्छा कौन था तो पता नहीं कौन होगा, शायद कोई एक आधा आप गिन लो, मुझे तो याद नहीं है। लेकिन जब होता है ना कि जी ख़राब रोल, तो उसमें जैसे ना भाई साकिब निसार, ओ यार इफ्तिकार चौधरी से ज़्यादा नुकसान किसने करवाया? ये जो सारों को सबसे पहले साकिब निसार याद आता है ना, ये सारे पटवारी हैं। हाँ, मतलब वो वाला टाइम तो आपका बहार का टाइम था ना, तो वो फिर खिज़ां पे साकिब निसार की वजह से आगे फॉर ऑब्वियस रीजंस, बट I think this has been repeated many times in many circles कि इफ्तिखार चौधरी जो थे उन्होंने बड़े कमाल किया, epitome of justice and fucking up things, ठीक है। तो I don't know how you keep writing him off. अगर आपको आर्टिकल्स नहीं मिल रहे ऑनलाइन तो maybe you need to educate people about this कि please open your eyes कि मैसअप कहाँ से शुरू हुआ था। पर anyway, प्राइवेटाइजेशन के हमने बहुत दफ़ा ये बातें सुनी है, लेकिन मुझे लगता है कि हुन ज़्यादा ही एमरजेंसी पै गई है, जेड़ा जो है ना हमारे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी जो है ना वो कह रहे हैं कि जल्दी करें कुछ। हाँ, और देखें बात ये है कि मुझे तो वैसे तो कोई हल जो है ना नज़र, मतलब हल तो है, सो आज अभी तक वो आया नहीं, अब आज आएगा, कल आएगा। शहजाद गियास का पाकिस्तान एक्सपीरियंस मियाँ आतिफ मियाँ के साथ। nice. हाँ, अच्छा, वो अभी रिलीज़ नहीं हुआ, लेकिन क्योंकि मुझे पता है उसमें क्या बातें हुई हैं। सो उनकी जो एक आतिफ मियाँ की बात है ना कि जहाँ तक इकोनॉमिक मसला है ना, वो तो 1, 2, 3, 4 साल में ठीक हो सकता है, लेकिन लोगों के रवैये का क्या करोगे, क्योंकि जब तक वो ठीक नहीं होगा तब तक इकोनॉमी पे आप आ ही नहीं सकते। सो अगेन मसला ये है कि ये जो प्राइवेटाइज़ करना है ना, और फिर भी बात है प्राइवेटाइज़ तो तब से तो अच्छी चीज़ ही कोई नहीं, क्योंकि अगर कोई पैसे आ जाएँ, फिलहाल तो मैं कह रहा हूँ वो बंद ही करी जाओ, ठीक है। सो इससे होगा क्या कि इससे मतलब मैं इस वक्त ये चाह रहा हूँ कि कोई ना हमारे 2-3 साल निकल जाए, समझिए। इस वक्त
ठीक करने की तरफ ध्यान नहीं, इससे ये है कि यार 2-3 साल कਢਾ ਦਿਓ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਸੋਚਾਂਗੇ ਕਿ ਕਿਤੇ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਇੰਨਾ ਸਬਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਬਸ ਹੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੇ। बस हमें ये है कि जो चीज़ हमें सामने नज़र आ रही है ना, बिग इश्यूज़, बल्कि इवन टाइनी इश्यूज़, इररेलेवेंट, हम कहते हैं कि बस जो चीज़ हम कर सकते हैं ना, हम करते हैं, करने की कोशिश कर रहे हैं। देयर इज़ लिटरली नो मैप, देयर इज़ नो इंस्ट्रक्शन मैनुअल कि किस तरह से किस चीज़ को करना चाहिए, बस वो कर रहे हैं। एनीवे, वो करते रहे, हम नहीं अब इस शो को मज़ीद कर सकते हैं क्योंकि 20 मिनट हो गए। नहीं, आपका दिल बैठा था, यू थॉट वी आर एंडिंग, दिस इज़ नॉट गोइंग टू एंड एज लॉन्ग एज मैं इस मुल्क के अंदर फंसी हुई हूँ। एनीवे, सो थैंक्स अ लॉट, विल कम बैक टुमारो, और आप हमें करते रहे। बर्थडेज जो है ना, थोड़ा सीन ऑन हो रहा है, शादियों का भी ऑन करें। अ लॉट ऑफ पीपल आर गेटिंग मैरिड, जिनकी शादियां मैं अटेंड कर रही हूँ, मैं बार बार आपको रिमाइंड कर रही हूँ, तो हमें भेजें और हम वी विल विश यू। ओके गाइस, बाय बाय।